बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहब हज़रत, जैसे आपको पता होगा कि 25 अगस्त को तूफ़ान की शक्ल में एक सैलाबी रेला हमारी अनवड़क की तरफ आया। उसमें तकरीबन हमारे अनवड़क का सारा निज़ाम दरम बरम हो गया। तकरीबन कोई अंदाज़े के मुताबिक कोई 11 अरब रुपए का नुकसान हुआ। उसमें बागात, फसलात, ज़मीनें, स्कूल, ये सारे पानी बहा के लेके गया। अभी हमारा जो मुतालिबा है गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान से, पहले दिन जब ये सिलसिला शुरू हुआ पानी का, पहले दिन डिप्टी कमिश्नर साहब और असिस्टेंट कमिश्नर साहब जो उन्होंने हमें मशीनरी प्रोवाइड की, फिर उसके बाद जमीयत उलमा इस्लाम का जो पाकी वज़ीर है सूबाई अमीर मौलाना अब्दुल वासी साहब, उनकी कोशिशों से हमें NHA की तरफ से कुछ मशीनरी मिली, जिससे हम लोगों ने अपना जो निज़ाम था वो कुछ ठीक किया। तो जिसमें हमारे अनवड़क के स्कूल, मसाजिद, बिजली का निज़ाम, गैस का निज़ाम अभी तक दरम बरम है। बलूचिस्तान में इस टाइम सबसे ज़्यादा नुकसान हमारे यहाँ अनवड़क में हुआ। हमारे एक्सपर्ट के मुताबिक, हमारे इंजीनियर्स के मुताबिक कोई 11 अरब रुपए का नुकसान हुआ। उसमें सारे बागात मुतासिर हुए, सारे मस्जिद पानी में बह गए, स्कूल पानी बहा के ले गया। सेब, हमारे इस टाइम हमारे जो सेबात है वो अफ़गानिस्तान की बॉर्डर पे लोग अभी तक उसको पकड़ रहे हैं। हमारी जो सेबात है वो पकड़ रहे। तो इस आफतज़दा हालात में वज़ीर आला बलूचिस्तान का अनवड़क का दौरा न करना समझ से बालातर है। वज़ीर आज़म साहब का ये बलूचिस्तान का कोई चौथा दौरा है। कल भी वो वज़ीर आज़म साहब बलूचिस्तान आया था, मगर उसने अनवड़क का दौरा न किया। इसका हम भरपूर मज़म्मत करते हैं। हमारे अनवड़क की आवाम सिर्फ मौजूदा जिस दिन सैलाब आने में उस दिन से लेकर आज तक, उसमें खाली जमीयत उलमा इस्लाम जो मौलवी वासी साहब, जिनके हम बहुत मशकूर हैं, और डिप्टी कमिश्नर कोयटा और असिस्टेंट कमिश्नर कोयटा, इनके हम मशकूर है कि अपनी मदद आपके तहत लोगों को रिस्क्यू भी कर रहे हैं, लोगों को राशन भी फराहम कर रहे हैं। मगर हमें राशन की ज़रूरत नहीं है, हमें एक मास्टर प्लान चाहिए हमारे अनवड़क के लिए। क्योंकि अनवड़क आपको पता है बलूचिस्तान में एक ही खूबसूरत वादी है जहाँ से लोग दूर दूर से, बाहर ममालिक से लोग, इस्लामाबाद से, पिंडी से, कराची से लोग यहाँ अनवड़क में सैर तफरीह के लिए आते हैं। मसलन एक बलूचिस्तान में अनवड़क एक रीढ़ की हड्डी की अहमियत रखता है। तो मैं गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान से अपील करता हूँ, मैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान से अपील करता हूँ कि सिर्फ जो हमारे MPA साहिबान थे उन्होंने तो दौरा किया, उनका इलाका है, लाजमी बात है वो दौरा करेंगे। मगर वज़ीर आला बलूचिस्तान का अनवड़क का दौरा न करना समझ से बालातर है। बलूचिस्तान में इस टाइम कोई भी इलाका इतना आफतज़दा नहीं है जितना इलाका हमारे अनवड़क इस टाइम मुतासिर हुआ है। आप जाके देख लें, आप साफ़ी हज़रत माशाल्लाह, आप लोग हर दिन आप लोगों का दौरे आने का, आप हमारे हालात देख लें, आप हमारे घरों का हालात देख लें। लोग नदी में बैठे हुए, न घर है, न उनके पास राशन, मसलन कोई मसलन उसके पास कोई वसाइल नहीं है कि वो अपनी मदद आपके तहत अपने आप को रिस्क्यू करे। तो मैं वज़ीर आला बलूचिस्तान, वज़ीर आज़म पाकिस्तान, मैं ख़ास तौर में आर्मी चीफ साहब से हम लोगों का मुतालिबा है, हमारे रिक्वेस्ट है कि वो हमारी बात को सुने। अभी तक हमारे बलूचिस्तान में जितने भी मसलन या वज़ीर आला या चीफ सेक्रेटरी, गवर्नर, कोर कमांडर, किसी ने अनवड़क का दौरा नहीं किया। अभी तक हमारा सिस्टम ऐसे दरम बरम, हमारा निज़ाम सारा दरम बरम पड़ा हुआ है। तो मैं वज़ीर आज़म साहब से अपील करता हूँ कि वो अनवड़क का दौरा करे। कल भी वज़ीर आज़म साहब ने जलमक्सी का दौरा किया, फिर बोलान का दौरा किया, अभी तक वो अनवड़क नहीं आए। आप हमारे अनवड़क के हालात देख ले, लोग बाहर से आते, पुटिच करते, इस्लामाबाद से लोग आ रहे, कराची से लोग आ रहे, मगर हमारे बलूचिस्तान के जो कायदीन हैं अभी तक मसलन उनको ये समझ नहीं आ रहा कि उधर हुआ क्या है। खाली मीडिया के हद तक उनको पता है कि अनवड़क में सैलाब आया है, बाकी जो इनका हक बनता है हाई नहीं। वज़ीर आला है, बलूचिस्तान का चीफ एग्जीक्यूटिव है,
ہم ان کا حق ہے کہ وہ ہمارے علاقے کا دورہ کرے، مگر اس نے آج تک انوڑک کا دورہ نہیں کیا. مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ کس وجہ سے نہیں کیا. باقی جو ہمارے تفصیلی معاملات ہیں، جو مثلا آگے کے جو ہمارے تاوان ہوئے، جو ہمارے اسکولوں کو تاوان پہنچا ہے، جو ہمارے باغات کو تفصیلی رپورٹ، اس میں مولوی رحمت اللہ صاحب جو ہمارے علاقے کے جمعیت علماء اسلام کے امیر ہیں، وہ مولانا اپنا مولوی رحمت اللہ صاحب آپ لوگوں کو اس کا تفصیلی رپورٹ دیں گے. الرحمن الرحیم. واقعی جس طرح نسیم خان کاکڑ نے علاقے کے رویداد جس طرح بیان کیا وہی ہوا ہے ہمارے علاقے میں، اور اس میں جو باتیں ہیں وہی باتیں ہیں جس طرح انہوں نے بتلائے. اس میں سب سے بڑی بات اس وقت وہ یہ ہے کہ ہمارے علاقے کا جو انفراسٹرکچر ہے وہ تو مکمل تباہ ہوا ہے. ابھی وہاں پر تقریباً 30,000 کے لگ بھگ آبادی ہے انوڑک کی، اور 30,000 میں اگر اس وقت کوئی ایسا گھر نہیں ہے جو متاثر نہ ہو. کسی کو نقصان، اس کا گھر بہہ گیا ہے سیلابی ریلے میں، کسی کے باغات کو نقصان پہنچا ہے، اور کسی کے گھر کو جزوی نقصان پہنچا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ آبادی تقریباً جو 30,000 کے لگ بھگ آبادی ہے، ابھی انوڑک جیسے پتہ ہے کہ اس میں کافی سردی پڑتی ہے. اب سردی کا موسم آنے والا ہے، سردی کا آنا ہے، لیکن اس وقت اب اس آبادی کو بچانے کے لیے، کیونکہ اگر یہ بنیادی طور پر جو روڈ ہے وہ بالکل نہ ہونے کے برابر ہے، اور بجلی تو بالکل ابھی پہلے تقریباً جب سے میرے خیال میں یہ 40 دنوں سے جو بارشوں کا سلسلہ جاری ہے اسی دن سے بجلی غائب ہے. اور ساتھ میں سیلاب میں تو اس کو یہ ہوا تقریباً 50-55 کے قریب جو ان کے پول ہے وہ بہہ گئے، اور 15-16 ٹرانسفارمر ہے. اور اسی طرح گیس والے تو پھر بھی انہوں نے آ کر کے ہمارے علاقے کا جو پائپ تھا وہ اس کو کافی حد تک انہوں نے سیٹ کیا ہے. تو ہماری گزارش یہ ہے کہ 15 ستمبر سے ویسے ہنہ میں سردی پڑتی ہے، پھر رات کو وہاں پر بغیر گیس کے بغیر بجلی کے گزارا کرنا، خدا نخواستہ اگر بروقت ان چیزوں کا جو ہے کوئی حل نہ نکالا جائے، یہ روڈ، بجلی اور گیس جو بنیادی ہر ایک شخص کو اس کی ضرورت ہے، ہر گھر کو، تو مجبراً یہ لوگ وہاں سے نقل مکانی کر کے شہر آئیں گے، شہر کی طرف، تو پھر شہر پر جو ہے اس کا لازمی طور پر بوجھ پڑے گا. تو ہم کہتے ہیں کہ ابھی بھی موقع ہے اداروں سے، خاص کر جیسے نسیم خان نے کہا کہ وزیر اعلیٰ، حالانکہ اس کا گھر بھی ادھری ہے، مطلب وزیر اعلیٰ ریسٹ ہاؤس وہاں ہنہ میں ہے، لیکن جب اس کا دوسرا گھر ہے ابھی تک وہ نہیں آیا ہمارے علاقے، نہ ہمارے علاقے کے لیے کسی گرانٹ کی انہوں نے منظوری دی ہے، نہ اعلان کیا ہے، نہ وزیر اعظم وہاں پر آئے ہیں. کچھ ایسے کام ہے اس کے لیے گرانٹ کی ضرورت ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ سردی میں یہ لوگ، یہ بچے سردی سے، ابھی تو سیلاب سے بھی متاثر ہو گئے، اب سردی بھی آنے والی ہے اسی سے بھی متاثر ہوں گے. تو خدا را ہم تو ان اداروں سے، خاص کر ابھی کینٹ جو ہمارے پڑوس میں ہم ساتھ رہتے ہیں، کور کمانڈر ہم سنتے ہیں فلان جگہ جاتے ہیں فلان جگہ، لیکن آج تک وہ ہمارے علاقے کی طرف آئے بھی نہیں، نہ ہمارے نقصان کو انہوں نے نقصان سمجھا ہے، نہ وزیر اعلیٰ نے، نہ وزیر اعظم نے، اور نہ صوبائی حکومت نے، نہ وفاقی حکومت، نہ دوسرے نے. تو لہٰذا خدا را اس آبادی کو جو ایک دفعہ ایک اور مصیبت سے وہ گزر چکی ہے، خدا نخواستہ دوسری مصیبت جو سردی کی صورت میں وہ نہ آ جائے، اس سے پہلے ان چیزوں کا جو ہے کوئی نہ کوئی حل نکالا جائے. میں پھر آپ صحافی حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ ہمارے مسائل کو انشاءاللہ اسی طرح اجاگر کریں گے، اور ہماری مسائل کی نشاندہی ہم کرائیں گے، اور آپ لوگ پریس کے ذریعے ان کو اجاگر کریں گے. بڑی مہربانی آپ کی.